मुबारकबाद देता हूं एज चेयरमैन ऑफ द सेनेट सिटिंग इन दैट ऑगस्ट सीट। आपने अपना हक अदा किया है और आपने सेनेट का वकार बुलंद किया है आज कि आपने एक जो मेंबर है एजाज चौधरी साहब जो जेल में है उसका प्रोटेक्शन ऑर्डर इशू किया। वी आर प्राउड ऑफ योर कंट्रीब्यूशन सर। ये और मैं याद है कि हमारी भी यही कोशिश रहती है एज मेंबर ऑफ पार्लियामेंट कि इश्यूज जो आए उसमें कलमा हक कहें। शायद लोगों को याद होगा मुशर्रफ साहब बावर्दी सदर थे। 30 अक्टूबर 2004 को इसी हॉल में मैंने उसको भी कहा था कि 3 सियासी कैदी हैं उनको रिहा किया जाए। उसमें मैंने आसिफ ज़रदारी का नाम लिया था, यूसुफ रज़ा गिलानी का और जावेद हाशमी का। 2018 में जब इन PTI की गवर्नमेंट थी मैंने उसको भी कहा था मियां नवाज शरीफ साहब को रिहा किया जाए, वो सियासी कैदी हैं। और अब भी मैंने सबसे पहले डिमांड किया है कि इमरान खान को रिहा किया जाए, वो सियासी कैदी हैं एंड इट शुड बी अक्रॉस द बोर्ड। बल्कि मैं तो समझता हूँ कि एक नया चैप्टर आ गया है 8 फरवरी के बाद और उस नए चैप्टर में वी नीड अ हीलिंग टच, दस्ते शफा, और सबको साथ शामिल करें और एक जनरल एमनेस्टी दें। हम जनरल एमनेस्टी देते हैं बलूचिस्तान में, हम जनरल एमनेस्टी देते हैं खैबर पख्तूनख्वा में, हम TTP से चाह के बात करते हैं काबुल में जिन्होंने आपके बच्चों को हलाक किया। तो मेरे ख्याल में वी शुड हैव अ न्यू बिगिनिंग और उसमें सबको शामिल करें और उसमें जो PTI की जो रिजर्व्ड सीट्स बनती हैं, स्पेशलाइज्ड सीट्स, उनका हक है, उनको मिलना चाहिए। ये दैट शुड नॉट बी डिप्राइव्ड। और मिस्टर चेयरमैन, इन दिस सिचुएशन आपको पता है कि मैं मेंबर भी था कमेटी का, कमीशन का, सेनेटर अख्तर मैंगल ने बनाई पार्लियामेंट्री कमीशन, और उसमें हमने बलोचिस्तान के मिसिंग पर्सनस के ऊपर एक जामे रिपोर्ट भी इशू की लास्ट ईयर एंड उसमें सेनेट के सेक्रेटेरिएट ने बड़ा काम किया है। आई वुड लाइक द रिपोर्ट टू बी इम्प्लीमेंटेड और जो मिसिंग पर्सनस हैं, चाहे वो बलोचिस्तान के हैं, चाहे वो खैबर पख्तूनख्वा के हैं या सिंध के हैं या पंजाब के हैं, उनको बाजियाब किया जाए और उनको रिहेबिलिटेट किया जाए। और मुझे खुशी हुई पता चला MQM के दोस्तों से कि MQM के 578 मिसिंग पर्सनस थे, वो अब रिहा हो गए हैं, सिर्फ 13 रह गए हैं। दूसरा मिस्टर चेयरमैन, इसी ऐवान से हमने कोशिश की कंसेंसस किया जाए और आपको पता है कि CPEC की पार्लियामेंट्री कमेटी का मैं चेयरमैन था, उसमें हमने सूबों को, वफाक को जोड़ा और आगे ले, उसमें आपका भी बड़ा कलीदी किरदार है। यू प्लेड अ बिग रोल बोथ इनसाइड एंड आउटसाइड पार्लियामेंट और CPEC इज़ द फ्यूचर ऑफ पाकिस्तान। इसलिए जो मैंने कंसेंसस फोर्ज किया था एज चेयरमैन ऑफ द कमेटी, उसको आगे लेके चलें। और फाइनली मिस्टर चेयरमैन, बहुत बड़ा जो इशू है खाकी और मुफ्ती के ताल्लुकात का, मैं चेयरमैन रहा हूँ डिफेंस कमेटी का और हमने बड़े इनिशिएटिव लिए। मुझे याद है जनरल बाजवा थे उसको आर्मी चीफ, उन्होंने इनवाइट किया हमारी कमेटी को, मैं गया GHQ। हालांकि उस वक्त कुछ हमारे दोस्तों, नादान दोस्तों ने कहा वो क्या कर रहे हो, उनके फौज के पास जा रहे हो। मैं कहा फौज भी आपकी है, फौज को बाहर से तो नहीं आई। मैंने बाजवा को कहा, जनरल बाजवा साहब को कहा कि आप हमने दावत दी है तो हम आपको अगर दावत देंगे आप आएंगे पार्लियामेंट? कहा जरूर आऊँगा, आप दावत दें। आई टॉक टू द सेनेट चेयरमैन रज़ा रब्बानी साहब। रज़ा रब्बानी साहब हैज़ बीन अ वेरी गुड चेयरमैन, इंस्टीट्यूशनल पर्सन। उन्होंने कहा यस वील इनवाइट। रज़ा रब्बानी साहब उसी चेयर में बैठे थे जहां आप बैठे हैं और इधर सारा मिलिट्री हाई कमांड था, पूरा मिलिट्री हाई कमांड लेड बाय जनरल बाजवा। 4 घंटे की नशिस्त हुई। तो मैं समझता हूं कि ये इट इज़ एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट कि ये रिलेशनशिप इदारों के साथ, चाहे अदलिया हो चाहे फौज हो, उसके साथ पॉलिटिकल फोर्सेस के ठीक होने चाहिए। और आगे बढ़ने के लिए मिस्टर चेयरमैन, वी शुड नॉट फॉरगेट कि आप जिस तस्वीर के नीचे बैठे हैं, कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, द फादर ऑफ द नेशन, उन्होंने he gave this country through the ballot box, through democracy. The Qaid Azam was not a general or a judge or a feudal or a cleric. He was a politician, a lawyer who came to power and support with the support of the Muslimans of India through a political party, the All India Muslim League. तो ballot, उन्होंने क्या कहा था कायद आज़म ने? Democracy is in our blood. Democracy is in our marrows, and through democracy, Pakistan will flourish and strengthen. Pakistan Zindabad, Qaid Azam Zindabad. मुबारकबाद देता हूँ as chairman of the Senate sitting in that August seat. आपने अपना हक अदा किया है और आपने सेनेट का वकार बुलंद किया है आज कि आपने एक जो मेंबर है एजाज चौधरी साहब जो जेल में है, उसका प्रोटेक्शन ऑर्डर इशू किया। वी आर प्राउड ऑफ योर कंट्रीब्यूशन सर। ये और मैं याद है कि हमारी भी यही कोशिश रहती है एज मेंबर ऑफ पार्लियामेंट कि इश्यूज जो आए उसमें कलमा हक कहें।
شاید لوگوں کو یاد ہوگا مشرف صاحب باوردی صدر تھے. 30 اکتوبر 2004 کو اسی ہال میں میں نے اس کو بھی کہا تھا کہ 3 سیاسی قیدی ہیں, ان کو رہا کیا جائے. اس میں نے آصف زرداری کا نام لیا تھا, یوسف رضا گیلانی کا اور جاوید ہاشمی کا. 2018 میں جب پی ٹی آئی کی گورنمنٹ تھی, میں نے اس کو بھی کہا تھا میاں نواز شریف صاحب کو رہا کیا جائے, وہ سیاسی قیدی ہیں. اور اب بھی میں نے سب سے پہلے ڈیمانڈ کیا ہے کہ عمران خان کو رہا کیا جائے, وہ سیاسی قیدی ہیں. اینڈ اٹ شوڈ بی اکراس دا بورڈ. بلکہ میں تو سمجھتا ہوں کہ ایک نیا چیپٹر آ گیا ہے 8 فروری کے بعد, اور اس نئے چیپٹر میں وی نیڈ اے ہیلنگ ٹچ, دستے شفا, اور سب کو ساتھ شامل کریں اور ایک جنرل ایمنسٹی دیں. ہم جنرل ایمنسٹی دیتے ہیں بلوچستان میں, ہم جنرل ایمنسٹی دیتے ہیں خیبر پختونخوا میں, ہم ٹی ٹی پی سے جا کے بات کرتے ہیں کابل میں, جنہوں نے آپ کے بچوں کو ہلاک کیا. تو میرے خیال میں وی شوڈ ہیو اے نیو بگننگ, اور اس میں سب کو شامل کریں. اور اس میں جو پی ٹی آئی کی جو ریزروڈ سیٹس بنتی ہیں, اسپیشلائز سیٹس, ان کا حق ہے, ان کو ملنا چاہیے. یہ دیٹ شوڈ ناٹ بی ڈپرائیوڈ. اور مسٹر چیئرمین, ان دس سچویشن آپ کو پتہ ہے کہ میں ممبر بھی تھا کمیٹی کا, کمیشن کا, سینیٹر اختر مینگل نے بنائی پارلیمنٹری کمیشن, اور اس میں ہم نے بلوچستان کے مسنگ پرسنز کے اوپر ایک جامع رپورٹ بھی ایشو کی لاسٹ ایئر. اینڈ اس میں سینٹ کے سیکریٹریٹ نے بڑا کام کیا ہے. آئی ووڈ لائک دا رپورٹ ٹو بی امپلیمنٹڈ. اور جو مسنگ پرسنز ہیں, چاہے وہ بلوچستان کے ہیں, چاہے وہ خیبر پختونخوا کے ہیں, یا سندھ کے ہیں, یا پنجاب کے ہیں, ان کو بازیاب کیا جائے اور ان کو ریہیبلیٹیٹ کیا جائے. اور مجھے خوشی ہوئی, پتہ چلا ایم کیو ایم کے دوستوں سے کہ ایم کیو ایم کے 578 مسنگ پرسنز تھے, وہ اب رہا ہو گئے ہیں, صرف 13 رہ گئے ہیں. دوسرا مسٹر چیئرمین, اسی ایوان سے ہم نے کوشش کی کنسنسس کیا جائے. اور آپ کو پتہ ہے کہ سی پیک کی پارلیمنٹری کمیٹی کا میں چیئرمین تھا, اس میں ہم نے صوبوں کو, وفاق کو جوڑا اور آگے لے. اس میں آپ کا بھی بڑا کلیدی کردار ہے, یو پلیڈ اے بگ رول بوتھ ان سائڈ اینڈ آؤٹ سائڈ پارلیمنٹ. اور سی پیک از دا فیوچر آف پاکستان, اس لیے جو میں نے کنسنسس فورج کیا تھا ایز چیئرمین آف دا کمیٹی, اس کو آگے لے کے چلیں. اور فائنلی مسٹر چیئرمین, بہت بڑا جو ایشو ہے خاکی اور مفتی کے تعلقات کا, میں چیئرمین رہا ہوں ڈیفنس کمیٹی کا, اور ہم نے بڑے انیشیٹو لیے. مجھے یاد ہے جنرل باجوہ تھے اس کو آرمی چیف, انہوں نے انوائٹ کیا ہماری کمیٹی کو, میں گیا جی ایچ کیو. حالانکہ اس وقت کچھ ہمارے دوستوں, نادان دوستوں نے کہا وہ کیا کر رہے ہو, ان کے فوج کے پاس جا رہے ہو. میں کہا فوج بھی آپ کی ہے, فوج کو باہر سے تو نہیں آئی. میں نے باجوہ کو کہا, جنرل باجوہ صاحب کو کہا کہ آپ, ہم نے دعوت دی ہے تو ہم آپ کو اگر دعوت دیں گے آپ آئیں گے پارلیمنٹ؟ کہا ضرور آؤں گا, آپ دعوت دیں. آئی ٹاک ٹو دا سینٹ چیئرمین رضا ربانی صاحب. رضا ربانی صاحب ہیز بین اے ویری گڈ چیئرمین, انسٹیٹیوشنل پرسن. انہوں نے کہا یس ویل انوائٹ. رضا ربانی صاحب اسی چیئر میں بیٹھے تھے جہاں آپ بیٹھے ہیں, اور ادھر سارا ملٹری ہائی کمانڈ تھا, پورا ملٹری ہائی کمانڈ لیڈ بائی جنرل باجوہ. 4 گھنٹے کی نشست ہوئی. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ اٹ از ایکسٹریملی امپورٹنٹ کہ یہ ریلیشن شپ اداروں کے ساتھ, چاہے عدلیہ ہو, چاہے فوج ہو, اس کے ساتھ پولیٹیکل فورسز کے ٹھیک ہونے چاہیے. اور آگے بڑھنے کے لیے مسٹر چیئرمین, وی شوڈ ناٹ فرگیٹ کہ آپ جس تصویر کے نیچے بیٹھے ہیں, قائد اعظم محمد علی جناح, دا فادر آف دا نیشن, انہوں نے he gave this country through the ballot box through democracy. The Qaid Azam was not a general or a judge or a feudal or a cleric. He was a politician, a lawyer who came to power and support with the support of the Muslimans of India through a political party, the All India Muslim League. تو ballot, انہوں نے کیا کہا تھا قائد اعظم نے؟ Democracy is in our blood. Democracy is in our marrows. And through democracy, Pakistan will flourish and strengthen. Pakistan Zindabad, Qaid Azam Zindabad.